अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मेरे देखने वाले नाज़रीन और सामीन को ज़ुहैब जुया का सलाम। आज मैंने कहा आपको बताया जाए कि जानवरों की आंखें चेक करते हैं। जब जानवरों को चेक करते हैं तो हमें कैसे पता लगेगा कि जानवर को बुखार है, नज़ला है या कोई और बीमारी है। तो सबसे पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेहद करोड़ों दरूद और सलाम और अल्लाह तबारक व तआला की बेहद हम्द व सना। जो लोग हमें देखते हैं और हमें फॉलो करते हैं उनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें ताकि अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे और आपका फ़ायदा होता रहे। हमें यूट्यूब से अर्निंग करने या किसी और प्लेटफॉर्म से अर्निंग करने के कोई शौक़ नहीं है। हम सिर्फ आपको इन्फॉर्मेशन देते हैं फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह की रज़ा की खातिर आपके जानवर और परिंदों को सेहतमंद करने, उनका ख्याल करने, उनकी बीमारियों का इलाज बताते हैं। तो इस वजह से हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलें बिस्मिल्लाह करते हैं। तो आंखों का मुआयना जब हम कर रहे होते हैं तो अगर आंखें नीम खुली और बुझी हुई हैं, यानी कि थोड़ी सी खुली हुई हैं और जानवर थोड़ा सा तप रहा है यानी कि गर्म है, तो हो सकता है कि उसको बुखार हो। अगर आंखें सफ़ेद, नीली, सुर्ख, पीली हों तो जानवर मुख्तलिफ़ बीमारियों का शिकार हो सकता है जिसमें यरकान वायरस और बैक्टीरिया का हमला लाहक है। कानों को हाथ लगाएं, कान ठंडे हों तो जानवर को बुखार होगा। जानवर का एक कान हरकत कर रहा है और दूसरा कान लटका हुआ है, वो हरकत नहीं कर रहा, तो इसका मतलब है कि जानवर को या तो लकवा है या लकवा होने का खदशा है। अगर कानों से किसी भी किस्म का कोई मवाद बह रहा है तो कान का मसला है, कान के अंदर ज़ख्म वगैरह, पीप है, कान का मसला है, जानवर बीमार है। जानवर के नथनों वाली जगह पर अगर शबनम की तरह कतरे हैं तो जानवर बिल्कुल ठीक है। अगर जानवर के नथनों वाली जगह, नाक वाली जगह खुश्क है तो जानवर को बुखार है। इसके बाद जानवर के नाक का मुआयना कर लें। अगर लेसदार मवाद बह रहा है, उससे लेस निकल रहा है, नाक बंद है, तो उसे नज़ला और सांस का मसला हो सकता है या उसको नमूनिया भी हो सकता है। अगर जानवर का नाक बंद है, उससे लेसदार मवाद बह रहा है, तो उसको नमूनिया भी हो सकता है। जानवर का मुंह खोलें, अंदर छाले हैं या कोई ज़ख़म है तो इसको मुंह का मसला है, इसके लिए आप कोई ना कोई इसको दवाई दें। जानवर के दांत देखें। अगर जानवर दांत पीस रहा है तो हाजमे की खराबी है। अगर जानवर खुराक पेट से निकालकर मुंह के अंदर नहीं पीस रहा, सिर्फ दांतों को ऐसे ही पीस रहा है, यानी कि जानवर जुगाली नहीं कर रहा, तो उसको पेट का मसला है। जानवर की बाईं कोख देखें। अगर 1 मिनट में एक बार हरकत नहीं करती तो मैदे का मसला है। जानवर की बाईं कोख अगर मैदा ठीक है तो एक बार 1 मिनट के अंदर उसने हरकत लाजमी करनी होती है। जानवर की जुगाली देखें। अगर 1 मिनट में 50 बार मुतवातिर जुगाली कर रहा है, मुंह को हिलाता रहता है, तो उसका हाजमा बिल्कुल ठीक है, उसे किसी भी किस्म की कोई परेशानी नहीं। जानवर का हैवाना देखें। थनों पे सोजिश या थन बड़े छोटे हैं तो जानवर को सोजिश हैवाना है, उसका हैवाना सूजा हुआ है, उसके थन सूजे हुए हैं, उसको मेस्टाइटिस है। जानवर का गोबर चेक करें। गोबर ज़्यादा सख्त, गोबर में खून या गोबर लेसदार हो तो मैदा और अंतड़ियों का इन्फेक्शन है। जानवर का जिस्म चेक करें। अगर जिस्म का पिछला हिस्सा ठंडा है तो जानवर को कब्ज़ है। जानवर की दुम के नीचे हाथ रखें। अगर गर्म है तो बुखार होगा। और दुम के नीचे से जानवर की नब्ज़ चेक करें। जानवर की चाल देखें। अगर जानवर आहिस्ता आहिस्ता चलता है तो टांगों और पाँव का मसला है उसे। जानवर का दिल और फेफड़े स्टेथोस्कोप से चेक करें। आपको मालूम होगा कि उसे किसी किस्म का इन्फेक्शन तो नहीं। जानवर का पेशाब देखें। जानवर का पेशाब पीला है तो उसे जिगर का मसला है। अगर पेशाब सफ़ेद हो और झाग बनाए तो खून में जरासीम होंगे। पेशाब सुर्ख हो तो उसे रक्त मूत्रा की बीमारी होगी और उसके पेशाब से गंदी बदबू आ रही होगी और उसे केटोसिस होगा।
اگر جانور بار بار اپنا منہ جسم کے کسی حصے سے لگاتا ہے تو اسے اس جگہ پر تکلیف ہو سکتی ہے۔ جانور کے منہ، ناک، دودھ اور پیشاب سے ایک مخصوص بو آتی ہے جو ایک بیماری کی وجہ سے ہے۔ اس بیماری کا نام کیٹوسس ہے۔ علاج کرتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم یا حیّ یا قیوم کا ورد جاری رکھیں۔ علاج کے دوران کسی ماہر ڈاکٹر، استاد محترم، کسی دوست یا مطالعہ سے مدد لیتے رہیں۔ دوائی کی خوراک پوری دیں اور اچھی کمپنی کی دوائیاں استعمال کریں۔ جانور کو ہر 12 گھنٹے بعد چیک کریں۔ اگر آپ ملازم ہیں تو ڈیوٹی کے دوران اس کے ساتھ جا کر فیس مت لیں۔ ایسا کرنے سے ذہنی سکون برباد ہو جائے گا، رزق میں بے برکتی اور دنیا و دین کا خسارہ ہوگا۔ جگالی کرتے وقت جانور کے منہ سے زیادہ جھاگ آئے تو اس کا خون خراب ہوگا۔ منہ نیلا کالا ہو تو جسم کے اندر فاسد مادے ہوں گے۔ جانور کا منہ گرم ہو تو کہیں ورم یا بخار ہوگا۔ اگر ناک گرم ہو تو قبض کی علامت ہے۔ اگر ناک سرد ہے، ٹھنڈی ہے تو اسے نزلہ زکام ہوگا۔ نتنوں سے خون آئے تو اس کے پھیپھڑے خراب ہو چکے ہیں، اسے پھیپھڑوں کا مرض لاحق ہو چکا ہے۔ کان کھڑے اور سخت ہوں تو ٹیٹنس کی علامت ہے، جو کہ ایک ہی جگہ پر ٹھہر جانا، اکڑ جانا ہے، جس سے حرکت نہیں ہوتی۔ جانور کی سر جھکا کر آنکھیں بند کر کے کھڑا ہے تو جانور کو شدید بخار ہے۔ کان باری باری گرم اور سرد ہوں تو خطرناک مرض ہو سکتا ہے۔ اگر جانور چکر لگا رہا ہے، دیوار سے ٹیک لیتا ہے تو جانور بیمار ہے۔ تندرست جانور میں 1 منٹ میں رومن 1 بار حرکت ضرور کرتا ہے۔ اگر جانور بچہ دینے کے بعد، بچہ جننے کے بعد بیٹھ گیا ہے تو اس کو ملک فیور ہوگا، اسے دودھ کا بخار ہوگا۔ اگر پیشاب کے ساتھ پی وغیرہ آئے تو بچے دانی خراب ہو چکی ہے۔ تو میرے عزیز بہنوں، بھائیوں، تمام دیکھنے والے، آپ کسی بھی جانور کا علاج کرنے سے پہلے اگر ہو سکے تو اس کا ٹیسٹ کروا لیں، کیا پتہ اس کو بیماری کتنی ہے۔ چھوٹی موٹی بیماریوں میں تو علاج ہو سکتا ہے، بڑی بیماری میں علاج کرنا قدرے ناممکن ہوتا ہے۔ مثلاً بلڈ پیراسائٹ میں لاکھ اینٹی بائیوٹک لگائیں لیکن بخار اس سے نہیں ٹوٹتا اور نہ ہی جانور ٹھیک ہوتا ہے۔ لیکن اگر خون چیک کروا کے ایمازول لگائیں گے تو اسی وقت بخار ٹوٹ جائے گا، بخار اتر جائے گا، جانور سیٹ ہو جائے گا۔ اگر ایک سے زیادہ جانور بیمار ہوں گے تو گھاس، پانی، خوراک اور موسم کی وجہ سے ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ ڈاکٹر یا معالج کی حیثیت سے کسی جانور کا علاج کر رہے ہیں تو اس کے مالک سے آپ جو پہلے علاج ہو چکا ہے وہ ضرور پوچھیں۔ آپ نے جانور کے مالک سے بیماری کا عرصہ کتنا ہے لازمی پوچھنا ہے، اور اس کے علاوہ آپ نے مالک سے پوچھنا ہے کہ کیا اس نے اپنے جانور کو کسی تالاب، کسی نہر، کسی مینر وغیرہ سے تو پانی نہیں پلایا۔ اگر جانور کیا گبن ہے یا خالی ہے یا اس نے بچہ دیا ہوا ہے، کیا جانور نے سپرے والا، زہر والا گھاس یا زہر والی کوئی چیز تو نہیں کھائی، یا جانور کے مالک نے ایک دم سے اس کی خوراک تبدیل کر دی ہے۔ آپ اگر معالج کی، ڈاکٹر کی حیثیت سے علاج کر رہے ہیں تو آپ نے یہ تمام چیزیں لازمی پوچھنی ہیں۔ اس سے جانور کے مالک کو بھی فائدہ ہے اور آپ کا بھی فائدہ ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، امید ہے یہ ویڈیو آپ لوگوں کے لیے انفارمیٹیو رہی ہوگی۔ تو اپنے دوست زہیب جیا کو دیجیے اجازت، ملیں گے کل نئی ویڈیو کے ساتھ، نئے کنٹینٹ کے ساتھ۔ فی امان اللہ، اللہ حافظ۔